डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल 9 नवंबर 1877 को सियालकोट के एक मुअज़्ज़ज़ ख़ानदान में पैदा हुए। अल्लामा इकबाल को शायर मशरिक़, मुफ़क्किर पाकिस्तान, हकीमुल उम्मत और मुसव्विर पाकिस्तान जैसे अजीम खिताबात से नवाजा गया। अपनी शायरी से न सिर्फ मशरिकी अवाम को ख्वाब गफलत की नींद से बेदार किया, बल्कि मगरबी तहजीब से इज्तिनाब और इस्लामी रिवायात को समझने की तलकीन की। इकबाल वो हस्ती है जिन पर न सिर्फ एशिया बल्कि पूरी दुनिया फख्र करती है। अल्लामा इकबाल ऐसे ज़माने में पैदा हुए जिसमें मुसलमान तकरीबन पूरी दुनिया में सियासी गुलामी की जंजीरों में जकड़े हुए थे। आज पूरी दुनिया में 4 अफराद ऐसे हैं जो मशरिक़ व मगरिब का संगम बन के उभरे और जिन्हें पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा पढ़ा जाता है। इनमें से अल्लामा इकबाल का नाम सरे फहरिस्त है। दरअसल सियासत व हुक्मरानी में जो कौम मग़लूब व महकूम हो जाती है, उसके साथ ही उनके नज़रियात, उलूम, अफकार, तहजीब और सकाफत पर भी गुलामी की कैफियत तारी हो जाती है। मेरे मुताबिक इकबाल को महज शायर समझना ये इकबाल शनासी के खिलाफ है, क्योंकि जर्मनी, यूरोप और मगरबी ममालिक के कॉलेज और यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाला तालिब इल्म अल्लामा इकबाल पूरी दुनिया पर छा गया था। न कहीं जहां में अमा मिली, जो अमा मिली तो कहाँ मिली, न कहीं जहां में अमा मिली, जो अमा मिली तो कहाँ मिली, मेरे जुर्म खाना खराब को तेरे अस्व बंदा नवाज में। इकबाल इब्तदाई तौर पर वतन परस्त नजर आते हैं। अल्लामा इकबाल सैकड़ों किताबों के मुसन्निफ हैं। उसने अपनी एक मशहूर किताब बांगे दरा में शिकवा के नाम से एक अजीबो गरीब नज़म तहरीर की। बाद में इसी नज़म पर मुख्तलिफ उलमा और मुफ्तियाने कराम ने तनकीद का निशाना बनाते हुए अल्लामा इकबाल पर फतवे लगाना शुरू कर दिए। इस नज़म को उन्होंने कुछ यूं तहरीर किया। टल न सकते थे अगर जंग में अड़ जाते थे, पाँव शेरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे, तुझसे सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे, तेग क्या चीज है हम तोप से भी लड़ जाते थे, नक्श तौहीद का हर दिल पे बिठाया हमने, ज़ेरे खंजर भी ये पैगाम सुनाया हमने, सफ़ाए दहर से बातिल को मिटाया हमने, नूए इंसान को गुलामी से छुड़ाया हमने, तेरे काबे को जबीनों से बसाया हमने, तेरे काबे को जबीनों से बसाया हमने, तेरे कुरान को सीनों से लगाया हमने, फिर भी हमसे ये गिला है कि वफादार नहीं, हम वफादार नहीं, तू भी तो दिलदार नहीं। अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने इन फतवों का जवाब शिकवा के नाम से एक दूसरी नज़म तहरीर करके दिया था। दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है, कुदसी असल है रिफत पे नजर रखती है, खाक से उठती है गर्दों पे गुजर रखती है, इश्कता फितनाए गरो सरकशो चालाक मेरा, आसमां चीर गया नालाए बेबाक मेरा, हम तो माइल बकरम है कोई साइल ही नहीं, हम तो माइल बकरम है कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाएं किसे रह रवे मंजिल ही नहीं, तरबियत आम तो है जो हरे काबिल ही नहीं, जिससे तामीर हो आदम की ये वो गिल ही नहीं, कोई काबिल हो तो हम शान कई देते हैं, कोई काबिल हो तो हम शान कई देते हैं, ढूंढने वालों को दुनिया भी नहीं देते हैं। अल्लामा मोहम्मद इकबाल के एक खादिम अली बख्श, जिसकी पूरी जिंदगी इकबाल की खिदमत में गुजरी, एक दिन किसी ने पूछा कि अल्लामा साहब की जिंदगी का कोई अजीब वाकया सुना दें, तो वो कहने लगा कि रात का पिछला पहर था, अल्लामा इकबाल ने मुझे जगाया और फरमाने लगे कि मेरे कुछ खास मेहमान आए हैं, कुछ ताज़ा लस्सी बना के ले आए। मैं आंखें मलता हुआ हैरानगी से सोचने लगा कि आधी रात को लस्सी कहाँ से लाऊंगा, ये मेहमान कौन और क्यों आए हैं।
خیر میں چل پڑا، کیا دیکھتا ہوں کہ ایک بابا جی کھوکے میں بیٹھ کے لسی بنا رہے تھے۔ میں نے کچھ لسی بنانے کے لیے کہا اور قیمت کے بارے میں دریافت کیا تو اس نے وہ لسی میرے ہاتھ میں تھما دی اور مسکرا کر کہنے لگا، جاؤ بھائی جاؤ، اقبال سے ہمارا معاملہ چلتا رہتا ہے۔ میری حیرت کی شدت اور بھی بڑھ گئی کہ یہ علامہ اقبال کو بھی جانتے ہیں۔ میں لسی لے کر واپس لوٹا۔ اقبال نے مہمان کو لسی پیش کی اور انہوں نے نوش فرمائی۔ تھوڑی دیر بعد آواز آئی کہ مہمان رخصت ہونے والے ہیں۔ علامہ صاحب بغل گیر ہوئے، مانکا کیا۔ میں دروازہ بند کرنے کی غرض سے آگے بڑھا تو کیا دیکھتا ہوں کہ اس مہمان نے ایک قدم اقبال کے گھر سے اٹھایا اور دوسرا قدم گلی کے آخری کونے میں جا رکھا اور غائب ہو گئے۔ اس مہمان کا پیچھا کرنا چاہا تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی اور میں نے دیکھا کہ وہاں نہ تو کوئی بابا تھا اور نہ ہی کوئی کھوکا۔ علامہ اقبال سے پوچھنے لگا کہ خدا کا واسطہ ہے کچھ تو بتا دے، آخر ماجرا ہے کیا؟ علامہ صاحب کہنے لگے، سن لے میرے دوست، جو آئے تھے وہ غریب نواز تھے اور کھوکے والے داتا علی حجویری تھے۔ فنا کیسی بقا کیسی جب اس کے آشنا ٹھہرے، فنا کیسی بقا کیسی جب اس کے آشنا ٹھہرے، کبھی اس گھر سے آ نکلے کبھی اس گھر میں جا ٹھہرے۔ یہ عظیم شاعر، مفکر اور مصور پاکستان 21 اپریل 1938 کو اس دنیائے فانی سے رحلت فرما کر خالق حقیقی سے جا ملے۔ علامہ اقبال کو شاہی مسجد لاہور کے گوشہ میں سپرد خاک کیا گیا ہے۔ ان کی وفات پر مولانا مودودی نے غم کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا کہ آج میرا روحانی سہارا اٹھ گیا ہے۔ در حقیقت علامہ محمد اقبال نے نوجوان امت کو اپنی شاعری کے ذریعے خواب غفلت سے بیدار کرنے میں بہت اہم کردار ادا کیا ہے، جن میں سے یہ نظم زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر بھی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر، سجدوں پہ تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئی، سجدوں پہ تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئی، دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر، ایمان تیرا لٹ گیا رہبر کے ہاتھوں سے، ایمان تیرا لٹ گیا رہبر کے ہاتھوں سے، ایمان تیرا بچا لے وہ رہبر تلاش کر، ہر شخص جل رہا ہے عداوت کی آگ میں، اس آگ کو بجھا دے وہ پانی تلاش کر، کرے سوار اونٹ پہ اپنے غلام کو، کرے سوار اونٹ پہ اپنے غلام کو، پیدل ہی خود چلے جو وہ آقا تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر۔